नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज के अखबार और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में तालिबान जो हैं वो ताकतवर हो चुके हैं और बहुत से जो दारुल हुकूमत हैं, सूबाई दारुल हुकूमत, उनके ऊपर उन्होंने कब्ज़ा भी कर लिया है। यानी कि बहुत से सूबे जो हैं वो उनके कंट्रोल पर हैं, कंट्रोल में हैं। और जो उनके नायब सदर हैं अमरुल्लाह सालेह, वो ताजिकिस्तान फ़रार हो गए। वहाँ पर जाके उन्होंने शेखी बिगाड़ते हुए कहा कि अभी भी जो है गेम ख़त्म नहीं हुई, मामलात अभी ख़त्म नहीं हुए। पता नहीं किस सोच और ख्याल में उन्होंने ये बात की है। इसके ऊपर भी हम आज के प्रोग्राम में बात करने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे काबिल गौर बात यह है कि इस तमाम सूरत हाल में अशरफ गनी साहब से इस्तीफे का दबाव जो है, इस्तीफा मांगा गया, उनके ऊपर इस्तीफे का दबाव बढ़ गया, अमेरिका की जानिब से इस्तीफे का दबाव बढ़ गया और दीगर जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी जानिब से इस्तीफे का दबाव बढ़ गया। और दीगर जो ओहदेदार हैं कुछ तालिबान के साथ जा मिले और कुछ मुस्ताफ़ी होते जा रहे हैं। लेकिन अशरफ गनी साहब जो हैं वो इस दबाव के बावजूद भी कहते हैं कि मैं किसी सूरत जो है मुस्ताफ़ी नहीं हूँगा। और इससे सूरत हाल कैसी बनती है, क्या सूरत पेशखैमा बनता है आने वाले वक्तों में, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि 80 किलोमीटर दूर बैठे तालिबान जो हैं काबुल पे किसी वक्त भी हमला कर सकते हैं और किसी वक्त भी उसको काबू कर सकते हैं। और सूरत हाल ख़राब होती है तो इसका सारी सूरत हाल ख़राब होने के ज़िम्मेदार अशरफ गनी होंगे। कितने अशरफ गनी होंगे, इसके ऊपर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और अमेरिका ने भी अपनी हिकमत अमली जो है वो तब्दील कर ली है। रियासत मुखालिफ बयानिया जो सोशल मीडिया पर चल निकला है, पाकिस्तान के अंदर की बात करें, फवाद चौधरी साहब ने और मोईद यूसुफ साहब ने एक रिपोर्ट पेश की सोशल मीडिया के हवाले से, और उसके अंदर बहुत से लोगों के ट्वीट भी शामिल कर दिए गए। और इसके ऊपर शाहिद खान अब्बासी साहब बोले हैं कि रियासत मुखालिफ सोशल मीडिया रुझानात जो हैं उस पर हुकूमती जो रिपोर्ट है वो गुमराह कुन है और इसमें जो पाकिस्तान के साथ वफादार हैं उनको भी गद्दार करके पेश कर दिया गया है। जबकि फ़ारूक हबीब उसमें बोल पड़े कि हमने नून लीग को बिल्कुल भी पाकिस्तान मुखालिफ नहीं कहा, पता नहीं इन्हें किस चीज़ की परेशानी है। लेकिन इस पूरी रिपोर्ट के ऊपर भी बात करेंगे क्योंकि ये रिपोर्ट जो है ना ये सवालिया निशान बन चुकी है। और फवाद चौधरी और मोईद यूसुफ साहब से भी इस रिपोर्ट के मुतालिक बड़े सवाल हुए। उन्होंने ये भी हत्ता के सामना करना पड़ा कि शायद उन्होंने ये रिपोर्ट पढ़ी ही नहीं या ये फिर गूगल से जनरेट की हुई रिपोर्ट है। तो इस तरह की बहुत सारी बातें भी हो रही हैं, लेकिन इसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रियासत मुखालिफ बयानिया जो है वो किसी सूरत भी कबूल नहीं किया जाएगा। फयाजुल हसन चौहान साहब तर्जुमान बन चुके हैं दोबारा से पंजाब हुकूमत के, तो उनकी आनियाँ जानियाँ लगी रहती हैं। लेकिन यह भी कहा जा रहा है कि वो जो प्रेशर ग्रुप है उस के लिए उनको दोबारा से तैनात किया गया है और वो कितना टफ टाइम दे पाएंगे प्रेशर ग्रुप को, इसके हवाले से बात करेंगे। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब इलेक्शन की बातें कर रहे हैं, फवाद चौधरी साहब भी इलेक्शन की बातें कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मुद्दत पूरी करेंगे, पहले किसी किस्म का इंतखाब नहीं होगा। अच्छी बात है, मुद्दत पूरी होनी चाहिए। लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं कि हम ऐसा इलेक्शन कराएंगे कि इसके नताइज सब मानेंगे। यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की वो बातें करते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की अभी तक कहीं पे आजमाइश हुई नहीं है और पता नहीं कैसे इलेक्शन होंगे कि सबके सब कबूल कर भी लेंगे या नहीं करेंगे, या इसके बाद धांधली का नारा बिल्कुल खत्म हो जाएगा। ये वो तमाम मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। तो तारुफ करा दूं अपने मेहमान का, तो जनाब राजा नज़ीर एडवोकेट साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, माहिर कानून है, तज्ज़िया निगार हैं। नज़ीर साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो अफगानिस्तान के हवाले से बात करेंगे। अफगानिस्तान की सूरत हाल बिगड़ गई और तालिबान जो है काबुल से 80 किलोमीटर दूर हो गए, दबाव बढ़ गया अशरफ गनी साहब पर। लेकिन उनका बयान अब ये आया है कि मैं किसी सूरत इस्तीफा नहीं दूंगा। हालात क्या हो सकते हैं? देखें हसन, अफ़गानिस्तान के अंदर वाकई हालात बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रहे हैं और 34 में से 21 जो प्रोविंसेस हैं उस पर तालिबान जो है अपनी हुकूमत कायम कर चुके हैं, उनका कब्ज़ा हो चुका है। तो बड़ी तेज़ी के साथ जो है, और इसके दूसरी तरफ अगर देखें तो जो फोर्सेस वहाँ पे अलाइज जो फोर्सेस वहाँ पे आई हैं जिसमें अमेरिकन और बरतानिया और दिगर नेटो अफवाज की जो फोर्सेस शामिल हैं, उन्होंने बड़ा डिफरेंट सा मौक़िफ़ लिया है। उन्होंने कहा कि हम यहाँ पे किसी को बचाने या किसी के ख़िलाफ़ रेजिस्ट करने नहीं आए, बल्कि हम अपने जो लोग हैं उनको बचाने के लिए यहाँ पे आए। और ये मैं समझता हूँ कि अलाइज़ की जो प्रीवियस पॉलिसी है उससे टोटल यू टर्न है। और उसके बाद मैं समझता हूँ कि अब जो सूरत हाल है
اس صورتحال میں مجھے نہیں لگتا کہ زیادہ دیر تک جو افغان کی جو کابل کے اندر جو افغانستان کی گورنمنٹ ہے وہ اپنی گورنمنٹ قائم رکھ سکے گی۔ اشرف غنی صاحب جو ہیں وہ مستعفی ہونے سے انکاری ہیں، حالانکہ ان کے اوپر بڑا دباؤ ڈالا، امریکہ نے بھی اپنی حکمت عملی بدل دی، انہوں نے کہا کہ ان کو سفارت خانے لے جا کے ذرا دباؤ ڈالا جائے گا، اور کیا بھی، جو کہ سب کے سامنے نظر آیا کہ اشرف غنی صاحب کو مستعفی ہونا چاہیے، لیکن ان کا بیان کہ میں کسی صورت مستعفی نہیں ہوں گا کتنا خطرناک ہے۔ دیکھیں اصلا کوئی بھی افغانستان کے اندر جو ہٹ درمی ہے نا کسی کی طرف سے بھی، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ خون خرابہ کے باعث بنے گی، اس میں چاہے طالبان کی طرف سے چاہے ہو، وہ طالبان ہے، چاہے وہ طرف سے ہو۔ دوسری طرف سے ہوں۔ دیکھیں کہ خون خرابہ وہاں پہ مسلمانوں کا ہو رہا ہے، جو بھی گروپ ہے وہ ہمارے بھائی ہیں، ٹھیک ہے، سارے پوری قوم، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا افغانستان سے کس طرح کا تعلق ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک تو پہلی زیادتی گورنمنٹ آف امریکہ نے کی کہ انہیں دیکھیں کہ اتنی بڑی انٹرفیرنس کے بعد، اتنی بڑی افواج لگانے کے بعد، وہ تمام سٹیک ہولڈرز جس میں انکلوڈنگ طالبان ہیں ان کو شامل کر کے اگر وہاں پہ فری اینڈ فیئر الیکشن کا ارینجمنٹ کر دیتے تو میرے خیال میں یہ نوبت نہ آتی۔ لیکن جب انہوں نے اپنے اکنامک کرائسس دیکھے اور اپنے وہاں پہ ہاتھ جھاڑ کے بالکل چل پڑے، آپ کی بالکل بات صحیح ہے، اس کی وجہ سے یہ جو کرائسس ہے اس میں کتنا خون خرابہ ہوگا وہ سامنے آپ کے نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی امریکہ کو، الائز کو، پاکستان کو آن بورڈ لے کے جو افغانستان کے اندر جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں انکلوڈنگ طالبان اور جو بھی جو گروپ ہیں، ان کو ابھی بھی اگر امریکہ چاہے تو ان کو ٹیبل پہ بٹھا سکتے ہیں۔ ان کو دیکھیں اپنی پروٹیکشن اور اپنی سیفٹی اور اپنی افواج کے بچاؤ کے ساتھ ساتھ انہیں ہیومنٹی کا سوچنا چاہیے۔ افغان قوم ایک عرصے سے خون خرابے کے اندر ہے، ٹھیک ہے۔ اور سر ہیومینٹی تو ہمیں کہیں نظر نہیں آتی نا، آپ ہیومینٹی کی بات کر رہے ہیں، انہیں ہیومینٹی کا سوچنا چاہیے، تو یہ تو ہمیں فلسطین میں واضح ہو کے نظر آ گیا کہ ہیومینٹی کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، اپنے انٹرسٹ کی بات ہے اور اپنے تعلقات کی بات ہے۔ اگر ہیومینٹی کی بات ہوتی تو نہ پھر افغانستان کے یہ حالات ہوتے، نہ کشمیر کے یہ حالات ہوتے، نہ ہی فلسطین کے حالات ہوتے۔ فلسطین پہ بھی اسرائیل نے جب کیا تھا تو کوئی اس طرح واضح اقدامات تو نہیں کیے گئے تھے نا۔ جی احسن، بالکل آپ اسی طرح کہہ رہے ہیں، لیکن باقی جگہوں پہ امریکہ اس طرح نہیں تھا کہ جس طرح کہ افغانستان کے اندر پراپر ان کی فورسز تھیں، بلکہ ان کی صرف نہیں بلکہ پوری الائز جو ان کے میں ہیومینٹی کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، ہیومینٹی تو ان کے نزدیک کچھ بھی نہیں، ان کے نزدیک اپنا انٹرسٹ ہے۔ بالکل یہ بات آپ کی بالکل بجا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح اسکیپ کرنے سے افغان قوم کا، افغان کی معیشت جو پہلے ہی تباہ شدہ ہے وہ مزید تباہی کی طرف جائے گی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ امریکہ کو سٹینڈ لینا چاہیے، سب کو ٹیبل پہ آنا چاہیے۔ لیکن اس تمام صورتحال میں برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن جو ہیں، ان کا بیان جو ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ فوجی حل کی بات کرتا ہوں اور ہمیں حقیقت پسندانہ ہونا چاہیے۔ اس پر بریک کے بعد بات کریں گے، بریک پر جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا آپ۔ ویلکم بیک جی۔ افغانستان کی صورتحال کے اوپر بات ہو رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ نے یو ٹرن لیا اور اپنی جو فوجیں ہیں وہاں سے نکالی۔ پہلے تو جنگ کی بات ہوتی رہی، پھر فوجیں نکالی، لیکن ابھی فوجیں واپس ہیں۔ 3000 فوجی جو واپس آئے ہیں وہ اس لیے آئے ہیں کہ وہ اپنے شہریوں کو اور سفارتی عملے کو بحفاظت نکال لیں۔ کتنا بڑا کردار رول ہوگا ان کا کہ کابل کی حفاظت کے لیے آئے ہیں یا اپنے ہی شہریوں کی حفاظت کے لیے آئے ہیں۔ لیکن اس تمام صورتحال میں جو برطانوی وزیر اعظم ہیں بورس جانسن، ان کا بیان بھی سامنے آیا ہے۔ تو نذیر صاحب، بورس جانسن نے یہ بات کی کہ جو 80 کلومیٹر دور ہیں، حالات وہاں پر بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، تو جتنے اتحادی ہیں ان کو مدد کے لیے نکلنا چاہیے، اور فوجی حل کی بات کرتے ہیں، ہمیں حقیقت پسندانہ ہونا چاہیے، ہمیں حقیقت کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ لیکن یہی برطانوی وزیر اعظم ہیں جنہوں نے سب سے پہلے طالبان کی اس بات کا خیر مقدم کیا جب انہوں نے کہا کہ ہم اپنے ملک کو کسی کے لیے خلاف ہونے نہیں دیں گے اور نہ کریں گے۔ دیکھیں احسن، یہ جو سٹیٹمنٹ ہے برطانوی وزیر اعظم کا، پہلی بات ہے یہ تو وہ اس ڈویژن کو شو کر رہا ہے کہ جو الائز کے درمیان ہے، لیکن میرے خیال میں اس میں پالیسی وہی چلے گی جو امریکہ لے کے چلے گا۔ وہ انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب اوپن پوائنٹ آف ویو ان ڈیفرنس ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی وہاں پہ بات نہیں چل رہی جہاں پہ بھی یہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس وقت صورتحال بن گئی ہے، امریکہ نے وہاں سے اسکیپ تو کیا ہے، لیکن اس سارے کرائسس کے اندر امریکہ کی جو دنیا کے اندر چودراہٹ ہے وہ ضرور ڈیمیج ہوگی۔ صحیح۔ دیکھیں وہ کچھ بھی کہیں، کسی طریقے سے بھی اسکیپ کریں،
دنیا اس بات کو ان کی ڈیفیٹ کے طور پہ لے رہی ہے. تو اب تو میرا خیال میں بہت لیٹ ہو چکا ہے, لیکن ابھی بھی اگر باقی الائیز اور پاکستان اور باقی جو سٹیک ہولڈرز ہیں, جو نیبرنگ کنٹریز ہیں افغانستان کی, ان کو آن بورڈ لے کے اگر کوئی جنگ بندی کی طرف جائیں اور جنگ بندی کے بعد پھر فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف آ جائیں, تو میں سمجھتا ہوں یہی واحد حل ہے کہ اس پہ اگر آ جاتے ہیں تو پھر تو شاید کو صورتحال چینج لیکن مذاکرات کا سلسلہ آگے بڑھ نہیں رہا نا. مذاکرات کا سلسلہ اس جگہ پہ آ کے ڈیڈ لاک کا شکار ہو گیا ہے کہ طالبان کہتے ہیں کہ ہم اشرف غنی کے مستعفی ہونے پر مذاکرات کو آگے بڑھائیں گے. اشرف غنی کہتے ہیں میں کسی صورت مستعفی نہیں ہوں گا. دیکھیں, میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ جب امریکہ سٹیپ بیک ہوا ہے تو اس کے بعد جو بھی گروہ ہیں, جو بھی گروپس ہیں, ان سب ہر ایک کو اپنی اپنی طاقت مل گئی ہے. تو ابھی بھی امریکہ اگر رول ادا کرے تو یہ پاسبل ہے, لیکن امریکہ چونکہ خود اسکیپ کر رہا ہے اور اس کی جتنے بھی سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں, ابھی دیکھیں انہوں نے افواج بھیجی ہیں, انہوں نے وضاحت کر دی ہے کہ کیوں بھیجی ہیں. ہم تو اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, اپنی ایمبیسی, اپنے دیگر جو سٹاف ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بھیجی ہیں. تو یہ سارا جو سینیریو لگ رہا ہے کہ امریکہ پریکٹیکلی وہاں سے وڈرا کر چکا ہے اور ان کے انٹرسٹ یہاں پہ اب انٹرفیرنس کے نہیں ہیں. ان کے انٹرسٹ کچھ اور ہیں, بس جو بھی ان کے مفادات ہیں, لیکن وہ یہاں سے نکل گئے. لیکن ان کے نکلنے کی وجہ سے اب افغانستان کا مستقبل کیا ہوگا, پھر وہاں پہ جس کی طاقت ہوگی وہی صحیح. یعنی آپ کو لگ رہا ہے کہ جس کی طاقت ہوگی وہیں پہ وہی افغانستان کو رول کرے گا, اور افغانستان کا مستقبل اس وقت جو ہے وہ داؤ پر لگا ہوا ہے کیونکہ صورتحال بڑی خراب ہے. مذاکرات کا سلسلہ آگے بڑھنا چاہیے تاکہ خطے کے اندر امن قائم ہو سکے. پاکستان ہمیشہ امن کی بات کرتا رہا ہے اور ابھی بھی امن کی بات کرتے رہیں گے ہم, اور مزید جو افغانستان کے ساتھ مذاکرات کی بات ہوتی ہے اور اس کے اندر پاکستان جو ہے اپنا کردار ہے وہ بھرپور طریقے سے ادا کرتا رہے گا. ملک کے اندر کی تھوڑی سی بات کرتے ہیں. ریاست مخالف بیانیہ بھی چلایا گیا, پاکستان مخالف بیانیہ, اور اس کے اندر بھارت جو ہے بہت زیادہ انوالو رہا. پچھلے کچھ عرصہ پہلے بھی جو بھارت کے خلاف انکشافات ہوئے اور بھارت کی حرکات کے خلاف جو انکشافات ہوئے کہ بھارت جو ہے پاکستان کے خلاف جو اپنے معاملات چلاتا رہا ہے, اور پاکستان نے اس طرح کی بہت سی باتیں کی اور وہ ثبوت جو دیے وہ سارے مصدقہ ثبوت تھے. لیکن ابھی ایک رپورٹ تیار کی گئی سوشل میڈیا پر, جو سوشل میڈیا پر چل رہے ہیں معاملات اس کے حوالے سے فواد چودھری صاحب نے اور معید یوسف صاحب نے, تو وہ رپورٹ جو ہے بڑی ابہام کا شکار رہی. اور پھر اس کے اوپر جتنے بھی دیگر اپوزیشن والے ہیں ان کی طرف سے بھی رد عمل آیا. سب سے پہلے تو شاہد خان عباسی صاحب کے رد عمل کو دیکھیں گے کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو رپورٹ ہے یہ گمراہ کن ہے, کیونکہ اس رپورٹ کے اندر جتنے پاکستان کے وفادار ہیں ان کو بھی مخالفین میں شامل کر دیا گیا. جی احسن, دیکھیں جو انٹرنیشنلی انڈیا جو پروپیگنڈا کر رہا ہے اپنے میڈیا کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے ذریعے, چونکہ سوشل میڈیا پہ کنٹرول نہیں ہے کسی کا, تو سوشل میڈیا کو بڑے غلط طریقے سے یوز کیا جا رہا ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. انڈین ہندو جو لابی ہے, ہندو بنیا جو ہے, وہ آج بھی پاکستان کا اسی طرح دشمن ہے جس طرح پہلے دن تھا. تو وہ اپنے مشن پہ لگے ہوئے ہیں, فیک اکاؤنٹس کے ذریعے, فیک پروپیگنڈاز کے ذریعے, فیک ویڈیوز کے ذریعے, فیک فوٹیج کے ذریعے وہ اپنے کام پہ لگے ہوئے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی پولیٹیکل اوپوننٹ کو غدار ثابت کرنا اور اس میں انوالو کرنا, میں سمجھتا ہوں یہ بہت زیادتی کی بات ہے. اس طرح بالکل بھی میں کہتا ہوں کہ چاہے کوئی پی ٹی آئی کا بندہ ہے, چاہے کوئی نون لیگ کا ہے, چاہے دیگر کسی سیاسی جماعت کا ہے, ہر ایک کو آپ نے محب وطن تصور کرنا ہے. دیکھیں آج ہم 75th منا رہے ہیں اپنا جشن آزادی, اور اس سٹیج پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے پہلا جو ضرورت ہے ہماری یونٹی کے لیے کہ پاکستان کا ہر شہری محب وطن ہے. یہ سب سے پہلا ہمارا اصول ہونا چاہیے. اور پھر جب اس اصول پہ کاربند ہوں گے تو پھر دیگر جتنی بھی کنسپائریسیز ہیں, ہمارا جو میڈیا ٹرائل انٹرنیشنلی ہوتا ہے, انڈیا نے جو کنسپائریسیز بنائی ہیں, ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے پاکستان کو ڈیفیم کرنے کے لیے, یہ تب ہم اس کو ڈیفیٹ کر سکیں گے جب آپس میں ہم دستوں گریباں ہوں گے. پی ٹی آئی والے کہیں گے نون لیگ والے غدار ہیں, نون لیگ والے کہیں گے پی ٹی آئی والے, کوئی کہے گا پی پی والے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے باہر آنا چاہیے. اس سے معاملات آج پی ٹی آئی والے بھی یہی کر رہے ہیں, کچھ عرصہ پہلے نون لیگ والے بھی یہی کرتے رہے. اس سے معاملات جو ہیں وہ درست ہم کی طرف نہیں جائیں گے. یہاں پر بریک لے رہے ہیں, واپس آئیں گے تو مزید اسی سوشل میڈیا رپورٹ کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہوئیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। रियासत मुखालिफ बयानिए और हुकूमती रिपोर्ट के ऊपर बात हो रही थी और फ़ारूक हबीब साहब ने भी कहा कि नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने जो रिपोर्ट जनरेट की है उसमें नून लीग को पाकिस्तान मुखालिफ नहीं कहा गया। इन्हें पता नहीं किस बात की परेशानी है। तो नज़ीर साहब, इस तमाम सूरत हाल में एक दूसरे को इल्ज़ाम ठहराना जो है किसी हद तक दुरुस्त नहीं है, बल्कि उन वजूहात को जानना पड़ेगा कि जिस तरीके से पाकिस्तान मुखालिफ और रियासत मुखालिफ बयानिए को रोका जा सके, मगर ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। जी हसन, बिल्कुल इस पे फ़ारूक हबीब ने आल दो के वजाहत की है और गवर्नमेंट की वजाहत उसे समझना चाहिए। वजाहत तो अगरचे कर दी है, लेकिन आप देखें कि अगर अदरवाइज़ इसको देखें कि पार्टी जलसों के अंदर, बाकी जगहों पे, टॉक शोज़ के अंदर पीटीआई के जो लीडरशिप है, अक्सर आप देखें कि वो ये शो करने की कोशिश करते हैं कि नून लीग वाले या कोई भी किसी ओपोनेंट की जब बात करें तो यूं वो शो करते हैं जैसे वो को गद्दार है। तो मैं समझता हूं कि इस बयानिए से हमें पीछे हटना चाहिए कि हमने अगर 5th जनरेशन वार को, हमारे ख़िलाफ़ जो इंडिया और दिगर ताकतों की जो हमारे ख़िलाफ़ मीडिया वार है, उसको अगर हमने सॉर्ट आउट करना है और उसको डिफीट करना है तो उसके लिए सबसे पहले हमारी अपनी यूनिटी का होना ज़रूरी है। सही, यूनिटी का होना ज़रूरी है। और फयाजुल हसन चौहान साहब की तैनाती के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि तर्जुमानों की तो एक भरमार होती जा रही है और वो कहते हैं जी हमारे वज़ीर तो थोड़े हैं लेकिन तर्जुमान उनसे कहीं ज़्यादा हैं। तो पंजाब के तर्जुमान फयाजुल हसन साहब आ गए तो उनकी आनियाँ जानियाँ लगी रहीं। अभी जो कहा जा रहा है कि वो प्रेशर ग्रुप के ऊपर प्रेशर डालने के लिए आए हैं, तो क्या वो कामयाब हो सकेंगे इस टास्क पर? ऐसा देखें, पता नहीं प्रेशर किस चीज़ को पीटीआई वाले कहते हैं कि जो चौहान साहब हैं, उनकी लैंग्वेज की वजह से, उनकी ज़बान दराजी की वजह से, उनकी गाली गलौज की वजह से मैं समझता हूँ कि उनको जो संजीदा हल्कुम है उन्हें अच्छा नहीं तस्वर किया जाता। और अगर इसको कहते हैं कि इस तरीके से उनको लॉन्च करके ओपोनेंट को डिफीट करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि अपना जो मॉरल वो स्टेटस है ना, गवर्नमेंट ख़ुद ख़राब करेगी। सही कि यहाँ पे देखें पीटीआई के अंदर मैच्योर लोग भी हैं, बड़े अच्छी रेपुटेशन वाले लोग भी हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर अपनी पीटीआई अपनी साख कायम रखना चाहती है, अपने वोट बैंक को कायम रखना चाहती है, अपने फ्यूचर को कायम रखना चाहती है, तो मैच्योर लोगों को, जो गालम गलोच ब्रिगेड है, जो ज़बान दराज है, जो दूसरे को गाली गलोच करके, गद्दार साबित करके, मुख्तलिफ फिल्दी लैंग्वेजेस इस्तेमाल करके नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, मैं समझता हूँ उनको पीछे करना चाहिए। और वैसे भी हमारी पॉलिटिक्स के अंदर मैं समझता हूँ कि ऐसे लोगों को पीछे करना चाहिए और जो मैच्योर लोग हैं, जो अच्छी गुफ्तगू वाले हैं, अच्छी नॉलेज वाले हैं, अच्छी इल्म वाले हैं, हर पार्टी के अंदर मौजूद हैं। और पीटीआई को ऐसे लोगों को इनकरेज नहीं करना चाहिए। पिछले दिनों देखें कि कश्मीरीज़ के हवाले से इन्होंने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की थी, उसके बाद बाकी दिगर आप अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट के लिए आप जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के लोगों को डिस्करेज करना चाहिए। सही। और वो मुझे नहीं लगता कि वो यानी आपको फयाजुल हसन चौहान साहब मैच्योर नज़र नहीं आ रहे हैं। उनको देखिए उनकी लैंग्वेज से जो है मामलात बड़े ख़राब होते हैं। लेकिन इंसान जब तक चुप है कोई समझ नहीं आती वो क्या है, जब वो बोलता है तो फिर सारा समझ आता है। सही, यानी मैच्योर लोगों को सामने लाना चाहिए। और इलेक्शन के हवाले से भी बात हो रही है, क्योंकि टाइम मेरे पास बहुत शॉर्ट रह गया, तो बहुत शॉर्ट व्यू पॉइंट लूँगा। इलेक्शन के नतायज सारे कबूल करेंगे, ऐसा कहा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने। ये जो आने वाले इलेक्शन हैं, क्या कबूल कर लेंगे? धांधली का नारा ख़त्म। देखें एहसन, जो भी मोड अख्तियार करें, चाहे मशीन के ज़रिए इलेक्शन हो या मैनुअल इलेक्शन हो, सब पार्टीज़ को जब तक ऑन बोर्ड ले के उनसे डिस्कशन करके, उनसे बैठ के डेलिब्रेशन करके इलेक्शन नहीं कराया जाएगा, इलेक्शन के रिज़ल्ट को जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। सही, कोई भी तस्लीम नहीं करेगा जब सारे के सारे जो पार्टियां हैं पाकिस्तान के अंदर वो एक टेबल पे बैठ के और मुत्तफ़िका लाहे अमल नहीं देंगे, तब तक इलेक्शन कामयाब नहीं हो सकते। और जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन की बात की जा रही है, तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन को हम बारहा कह चुके हैं, पहले आजमा भी लेना चाहिए और बता भी देना चाहिए कि किस तरीके से ये काम करती है, क्योंकि ये ना हो कि जिस तरह RTS बैठा था तो उस तरह इलेक्ट्रॉनिक मशीन भी बैठ जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।